अमरीकी सदारती इंतखाबात, वोटिंग शुरू। कौन आगे कौन पीछे? क्या रानी राज करेगी या राजा हुक्मरानी करेगा? हिलरी को ट्रंप पर मामूली बरतरी। पाकिस्तानी खातून वकील का एजाज, हॉलैंड का सरकारी ह्यूमन राइट्स ट्यूलिप अवार्ड जीत लिया। और एक ट्वीट ने दुश्मनों को शादी के बंधन में बांध लिया। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं अंबर शमसी। 1 साल 7 माह के अरसे की अमरीकी सदारती मुहिम आखिरकार ख़त्म हुई है। हिलरी क्लिंटन मंजी हुई सियासतदान है जिनका अवामी खिदमत और सरकारी ओहदों पर काम करने का खासा तजर्बा है। उन्हें सदर बनने का सबसे अहल उम्मीदवार कहा जाता है, लेकिन वो अमरीकी सियासी निज़ाम की पुराने खिलाड़ियों की नुमाइंदगी भी करती हैं। डोनाल्ड ट्रंप की कोशिश रही है कि वो अपने आप को सियासतदानों के टेढ़ी चालों से हटकर नए और साफ को उम्मीदवार के तौर पर पेश करें। अगर हिलरी क्लिंटन का मुस्तकिल मिजाज है तो डोनाल्ड ट्रंप उनका हर तरह से मुतजाद हैं। 1 साल पहले तक अगर कोई कहता कि ट्रंप ना सिर्फ संजीदा उम्मीदवार हैं बल्कि मुकाबला इतना सख्त होगा तो यकीन नहीं आता। और इसके अलावा हम प्रोग्राम में मिलेंगे ऐसी पाकिस्तानी ख़वातीन से जिन्होंने ना सिर्फ इंसानी हुकूक के लिए काम करने वाले कारकुनान के लिए एक अहम अवार्ड जीता है बल्कि उनका शुमार ऐसे चंद एक्टिविस्ट में होता है जो ख़वातीन के हुकूक, ऑनलाइन निगरानी और डिजिटल राइट्स के लिए सरगर्म हैं। शुरू करते हैं टॉप स्टोरी से। 2016 अमरीकी इंतखाबात में वोटिंग का अमल शुरू हो चुका है और चंद ही घंटों में इस बात का फैसला हो जाएगा कि अमरीका का 45वां सदर कौन बनेगा। तमाम आलमी बिरादरी की तवज्जो अमरीकी इंतखाबात पर होने की अहम वजह नामुंतखब अमरीकी सदर की पॉलिसियाँ हैं। अगर हिलरी या ट्रंप सदर मुंतखब हो गए तो उनकी पॉलिसियाँ क्या रहेंगी? तफसील इस रिपोर्ट में। डोनाल्ड ट्रंप को एक कदामत पसंद जबकि हिलरी को एक रोशन ख्याल उम्मीदवार के तौर पर देखती हैं और इसकी वजह है दोनों उम्मीदवारों की दाखिली और खारजी अमूर की पॉलिसियाँ। अमेरिका में बढ़ते हुए फायरिंग के वाकयात के पेश नज़र असलहे पर पाबंदी की तहरीक ने जोर पकड़ा तो हिलरी ने गन कंट्रोल कवानीन की हमायत का ऐलान किया जबकि ट्रंप ने अमेरिकी अवाम के असलहा रखने के हक में आवाज़ बुलंद की। इसी तरह हिलरी खवातीन को अस्काते हमल का हक देने की हामी है जबकि ट्रंप इसको जिंदगी के बुनियादी असूलों के खिलाफ समझते हैं। खारजा पॉलिसी का तजर्बा ना होने की वजह से ट्रंप कोई जामे पॉलिसी देने में नाकाम रहे, लेकिन उन्होंने बढ़ती हुई दहशतगर्दी और जराइम पेशा अफराद की अमेरिका में दाखिले का हल मुसलमानों और लातीनियों पर पाबंदी बताया। हिलरी आजादाना तजारत की हामी है जबकि ट्रंप अमेरिका के आजादाना तजारत के मुआहिदों को अमरीकी मुईशत की बर्बादी का सबब बताते हैं। ट्रंप ने ओबामा हेल्थ केयर की भी सख्त मुखालिफत की और ऐलान किया कि वो सदर बनने के बाद उसको मुकम्मल तौर पर खत्म कर देंगे और नया हेल्थ केयर निज़ाम मुतारिफ करवाएंगे। सियासी मुबस्सिरीन के ख्याल में हिलरी का इंतखाब बतौर अमरीकी सदर ओबामा की पॉलिसियों का तसलसल होगा। अभी कुछ देर पहले हमने देखा था कि हिलरी क्लिंटन अपना वोट डाल चुकी हैं, लेकिन ताज़ा सूरत हाल क्या है, टर्नआउट कैसा रहा है, जानते हैं शिराज हसनात से, डॉन न्यूज़ के नुमाइंदा। शिराज, आपने क्या देखा? सड़कों पे पोलिंग शुरू हो चुकी है, किस तरह का टर्नआउट नज़र आ रहा है? जी अमर, बिल्कुल सुबह 8 बजे से पोलिंग शुरू हो चुकी है। मैं इस वक्त न्यूयॉर्क के एक इलाका है लॉन्ग आइलैंड, उसका वैली स्ट्रीम एरिया में मौजूद हूँ। मेरे पीछे ये सरकारी स्कूल है जिसमें पोलिंग स्टेशन बनाया गया है। कई जगहों पे पोलिंग का हमें ज़्यादा रश देखने में आया है, लाइनें लगी नज़र आई हैं। यहाँ पे अभी तक उतना रश नहीं है। सुबह का टाइम है, आमतौर पर वो लोग सुबह के टाइम वोट कास्ट करते हैं जिनकी कोशिश होती है कि वो अपने दफ्तर जाते वक्त वोट कास्ट कर लें। हमारे साथ एक पाकिस्तानी ओरिजिन अमेरिकन मौजूद है, नवीद, और ये इनका पहला तजुर्बा अमेरिका में वोट कास्ट करने का। हम इनसे भी बात करते हैं और जानते हैं कि कैसा रहा। नवीद, कास्ट किया है और डेमोक्रेट क्लिंटन को वेरी सिंपल कि उसमें रेसे नहीं है, वो बहुत अच्छा यानी कि कम्युनिटी के बारे में सोच रही है और उसके बहुत अच्छे प्लान हैं। अच्छा नवीद, आप पाकिस्तान में पहले वोट कास्ट करते रहे हैं, ये पहली आपने यहाँ वोट कास्ट किया, फर्क क्या है, क्या प्रोसेस किस तरह का, क्या महसूस हुआ, कैसे वोट कास्ट किया आपने? यहाँ पे वेरी सिंपल प्रोसेस है, आपको कुछ भी नहीं चाहिए। इनके पास आपकी ऑल इन्फॉर्मेशन है, आप अंदर जाओगे और वो आपसे आपका लास्ट नेम पूछेंगे, आपको बैलेट पेपर देंगे और उसके बाद आप अपना वोट कास्ट करके आप बाहर आ जाओ। कोई आइडेंटिटी चेक नहीं की उन्होंने? नहीं, कोई कुछ भी नहीं। और कोई सिक्योरिटी कोई और नहीं, क्योंकि एवरीथिंग इन द सिस्टम। ओके, थैंक यू सो मच। सो अंबर, ये पाकिस्तानी ओरिजिन अमेरिकन थे, इन्होंने वोट कास्ट किया। डिफरेंस बता रहे थे कि पाकिस्तान में इलेक्टोरल सिस्टम में और यहाँ पे क्या है।
लोगों से कुछ और भी हमारी बात हुई थी, तो टर्न आउट जो है वो सुबह के टाइम ठीक है, लेकिन जो रात 3 बजे के टाइम वी आर एक्सपेक्टिंग कि बढ़ जाएगा. एक्सक्यूज मी सर, कैन यू जस्ट टॉक टू अस? वी आर फॉरेन जर्नलिस्ट, सो हैव यू कास्ट योर वोट? I can't tell you that. No, we are not asking whom you cast your vote. Did I? Yeah. Yes. So how's the system over there? Good. Okay, so but you are a Democrat or Republican? I see. Yes. Okay. तो कुछ लोग बिल्कुल बताने पे तैयार नहीं है कि उन्होंने किसको वोट कास्ट किया है, मगर बहुत बड़ी तादाद से लोग वॉइसेस आ रहे हैं, और जो खास तौर पे दिन के औकात है उसमें वो लोग वोट कास्ट कर रहे हैं जो घरों में होते हैं, जो दफातर को जा रहे होते हैं, और शाम के औकात में टर्न आउट जो है वो बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेड है. जी अंबर. बहुत ज़्यादा. जी शिराज, आपसे हम बातचीत जारी रखेंगे, लेकिन इस वक्त हमारे साथ अमेरिका से ही पाकिस्तानी सहाफ़ी अवैस सलीम तज्ज़ियाकार भी मौजूद हैं. अवैस, बहुत शुक्रिया वक्त देने का. अवैस, इस वक्त जो कैलकुलेशंस हो रही हैं, जो प्रेडिक्शंस हो रही हैं, पेश गोइयाँ हो रही हैं, उनका कहना है कि हिलरी को बढ़तरी हासिल है. देखिए अंबर, ये तमाम जो प्रोजेक्शंस हो रही हैं, इन तमाम का ताल्लुक अर्ली एग्जिट पोल्स से है. जैसे एनबीसी का अभी जो आखिरी पोल आया है उसके मुताबिक स्टेट बाय स्टेट तकरीबन एक वाज़ेह बढ़तरी हासिल है सेक्रेटरी क्लिंटन को. लेकिन अगर आप तारीखी तौर पर देखें तो बाय एंड लार्ज तो ये नंबर्स आपको एक प्रोजेक्शन देते हैं, लेकिन 2004 में नतीजा बिल्कुल उलट निकला, जब जॉन केरी पोल्स के मुताबिक एक मजबूत उम्मीदवार थे जो को हराने के लिए, लेकिन ऐसा नहीं हो सका. इस वक्त जो सूरत हाल है इस इलेक्शन में वो थोड़ी सी मुख्तलिफ इसलिए है कि 15 रियासतें ऐसी हैं जिनको बैटल ग्राउंड स्टेट्स का दर्जा दिया जा रहा है. हिस्टोरिकली 6, 7, 8 स्टेट्स ऐसी हुआ करती थी जहाँ पे नतीजा गैर मुतवक्का होने की इम्कान होता था. अब इस दफा 15 है, जिसका मतलब है कि तकरीबन 1/3 रियासतें. दोनों कैंपेन से इस दफा उन रियासतों में अपना जोर. अवैस की मेरे ख्याल में एक लाइन कुछ कट गई है और उनसे हम मज़ीद बातें करते रहेंगे. जी शिराज, यहाँ मैं पूछना चाहूँगी कि थोड़ा सा अगर आप जो निज़ाम है, अमरीकी निज़ाम, उसके बारे में बताएं, क्योंकि ये कहा जा रहा है कि 270 जो इलेक्टोरल कॉलेज के वोट्स हैं वो चाहिए किसी उम्मीदवार को जीतने के लिए. लेकिन अगर ये भी पेश गोइयाँ हो रही हैं कि शायद हिलरी को बहुत ज़्यादा मेजॉरिटी मिले या ना मिले, उस हवाले से अमरीकी मीडिया में क्या बातें हो रही हैं? जी बिल्कुल अंबर, इस हवाले से मुख्तलिफ ब्रीफिंग और मुख्तलिफ पोल्स के जो रिजल्ट्स हैं वो सामने आ रहे हैं. जिस तरह पिछले कुछ दिनों में हमने देखा इस इलेक्शन कैंपेन के आखिरी मोमेंट्स पे दोनों जो उम्मीदवार थे उनका ज़्यादातर फोकस स्विंग स्टेट पे रहा, क्योंकि वो बिल्कुल एक मेजर रोल प्ले कर सकती हैं, इस इलेक्शन रिजल्ट्स को किसी भी सूरत में तब्दील कर सकती हैं. तो लिहाजा पेंसिल्वेनिया में, फ्लोरिडा में, ओहायो में और दीगर जो स्टेट्स थी वहाँ पर ये उम्मीदवार बहुत रहे. अभी तक कुछ सिचुएशन उन स्टेट्स पे क्लियर नहीं है, और अगर जो हम अर्ली टर्न आउट की बात जो कर रहे थे उसमें भी अब तक तकरीबन 4 करोड़ से ज़्यादा वोट जा चुके हैं. कैप्टन्स की बहुत बड़ी तादाद है, बाकी लोग जो हैं तो ये ट्रेंड इससे पहले नहीं था. लोग कोशिश करते थे कि अगर उन्हें अपॉर्चुनिटी मिल रही है तो वोट कास्ट कर देंगे, अगर नहीं तो नहीं. अभी भी जो साइलेंट वोटर है वो बहुत कंफ्यूज है. हिलरी के जो लोग हैं जिनसे हमारी बात हुई, जो उनकी कैंपेन रन कर रहे थे, दे आर क्वाइट हैप्पी कि उनको जो है बिल्कुल FBI ने क्लियर कर दिया है उस स्कैंडल से, और जो उस सिलसिले में पिछले कुछ दिनों में उस स्कैंडल में नाम आने के बाद और उसकी तहकीकात दोबारा खुलने की अनाउंसमेंट के बाद. जी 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 प्लीज. ठीक है. अवैस, आप हमारे साथ दोबारा, यूर बैक विद अस. स्विंग स्टेट्स की 15 ऐसे हैं जो बहुत अहम रहेंगे, बहुत कलीदी किरदार अदा करेंगे इन इंतखाबात में. जी बिल्कुल, मैं ये कह रहा था कि अगर उन स्टेट्स के हवाले से बात की जाए, मैं फ्लोरिडा में मौजूद हूँ जो तारीखी तौर पर रिपब्लिकन रही है, लेकिन इस दफा इसे स्विंग स्टेट समझा जा रहा है. और यहाँ पर दोनों उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप खुद आए, हिलरी नहीं आई, लेकिन कैंपेन 2 दफा आए. अगर डोर टू डोर कैंपेन की बात की जाए या उम्मीदवार से रब्ता रखने की बात की जाए, फोन पर उनसे रब्ता रखने की बात की जाए, तो जो क्लिंटन कैंपेन है उन्होंने उस पर खासा काम किया है. अब ये 2 चीजों की निशानदेही हो सकती है. एक ये कि नंबर्स के बावजूद क्लिंटन कैंपेन का ये ख्याल है कि ये जो कैंपेन है ये ज्यादा क्लोज रहेगी, इसलिए उनको ज्यादा मेहनत की जरूरत है. दूसरा ये इस बात की भी इंडिकेशन हो सकती है कि डेमोक्रेट पार्टी का होमवर्क इन स्विंग स्टेट्स में ज्यादा है. ठीक है. दूसरी चीज जो एक अहम किरदार इस वक्त अदा करेगी
وہ ہے جو ارلی ووٹنگ پیٹرنز ہیں. تقریباً 46 ملین ووٹس ایسے ہیں جو آج سے پہلے ڈالے جا چکے ہیں. اگر ٹرن آؤٹ تقریباً 55 اور 60% کے درمیان میں رہتا ہے تو یہ 46 ملین ووٹ تقریباً 1/3 بنتے ہیں اس ووٹنگ کا. جو ابھی تک اس کی پروجیکشنز آ رہی ہیں, کسی کو واضح برتری حاصل نہیں ہے, لیکن ہسپینک کمیونٹی جو ہے اس کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے خاصی بڑی تعداد میں جا کر ووٹ کیا ہے. ٹھیک ہے. افریقن امریکنز کے نمبر اس سے کم ہے. اگر جو امیگرنٹ کمیونٹی اس الیکشن میں باہر جاتی ہے, ووٹ دیتی ہے, اپنا کردار ادا کرنے کا فیصلہ کرتی ہے, تو یہ ایک ڈیسائسو فیکٹر ہوگا ہیلری کلنٹن کے لیے. اویس اور شراز, ہم بریک پہ جا رہے ہیں اور گفتگو جاری رکھیں, بہت کچھ ابھی ڈسکس کرنے والا ہے بریک کے بعد. ویلکم بیک ٹو دا شو. امریکی انتخابات میں ہلری یا ٹرمپ میں سے کون سے امریکی صدر بنے گے, جانتے ہیں پاکستانیوں کی رائے. ہم دیکھیں اوورال الیکشن تو جو یہاں تک خبریں پہنچی ہیں وہ اس کے مطابق تو ہیلری کی جو پوزیشن ہے وہ بہتر نظر آ رہی ہے. لیکن اگر ٹرمپ جیتے, ہیلری جیتے, پالیسی تو ان کی ایک چلے گی ہمارے ساتھ, کیونکہ ہمیں ان سے فرق نہیں پڑتا کہ کون اوپر آتا ہے کون نیچے آتا ہے. تو جتنے ابھی تک سرویز آئے ہیں, جو چیز آ رہی ہے سامنے وہ یہ کہ ہیلری کو بڑی مائنر سی اس پہ ایج ہے ٹرمپ پہ. تو امید تو یہی کہ ہیلری جیت جائے گی, لیکن یہ ایک بڑا ٹف الیکشن ہوگا. جہاں تک آپ نے پالیسیوں کی بات کی تو پالیسیاں تو جناب یہ ہے کہ پینٹاگون تشکیل دیتی ہے, صرف جو صدر آتے ہیں وہ صرف اس کو فالو کرتا ہے. انہوں نے اپنے نیشنل انٹرسٹ کے مطابق پالیسیاں تشکیل دی ہوئی ہیں, چاہے ہم انہیں ظالمانہ کہیں, چاہے ہم اسے جو ہے وہ انسانی حقوق کے خلاف کہیں, جو بھی ہم اسے کہیں, ان کی اپنی پالیسیاں ہیں جن کے تحت وہ چلتے ہیں. جو صدر آتا ہے وہ انہیں پالیسیوں کو آگے بڑھاتا ہے. تو میرا خیال ہے ہیلری آئے یا ڈونلڈ ٹرمپ آئے, ان دونوں میں سے پالیسیوں پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا. ہیلری ہے, اس کا پلڑا بھاری بھی ہے اور وہ مسلم امہ کے لیے بھی بہتر ہے. اگر پاکستانی خطے کی بات کی جائے تو ایشیا میں اس کا پاکستان سے کافی فیور رہی ہے. جب وہ ایز اے وزارت خارجہ اپنے فرائض انجام دیتی تھی تو پاکستان کے لیے اس کی ایک مثبت سوچ ہوتی تھی, اور پاکستانی عوام کے لیے ویزا پالیسی اس نے بڑی بہتر کی تھی. پاکستان میں تو یہی رائے رہتی ہے کہ امریکی صدر جو بھی بنے وہ پاکستان کے لیے برے ہی ہوتے ہیں. اویس, لیکن پالیسیاں تو بہت فرق ہے دونوں کی. دیکھیے امبر, بات یہ ہے کہ پاکستان, اگر آپ امریکہ کی بات کریں یا مغربی دنیا کی ایز اے ہول بات کریں تو چیزیں سسٹم کے تحت چلتی ہیں. صدر اوباما نے الیکشن سے پہلے جن خیالات کا اظہار کیا تھا کہ وہ جنگیں ختم کر دیں گے, جو دوسرے وعدے کیے تھے ان میں سے بہت سی چیزیں وہ نہیں کر پائے, کیونکہ جب آپ کو ہر پالیسی کانگریس اور سینٹ سے ہو کر گزارنی ہوتی ہے اس سے پہلے کہ وہ قانون بن سکے, چاہے وہ مالی معاملات ہوں, چاہے دفاعی معاملات ہوں, چاہے پالیسی کے معاملات ہوں, تو آپ کے ہاتھ ایک طرح سے بندھے ہوئے ہوتے ہیں. آپ اس وقت جو موازنہ کیا جا رہا ہے ہلری کلنٹن کا اور ڈونلڈ ٹرمپ کا, ڈونلڈ ٹرمپ کو اوفینسو ہاکش امیدوار سمجھا جا رہا ہے, لیکن انہوں نے اپنے نائب صدر کے طور پر گورنر پینس کا انتخاب کیا ہے, جنہیں ایک متحمل مزاج, معاملہ فہم شخص سمجھا جاتا ہے. اور تمام تجزیہ کار جو ہیں وہ اس بات پر متفق ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی امریکہ کے اندر یا امریکہ کے باہر بیرونی دنیا کے ساتھ جو معاملات ہوں گے ان میں گورنر پینس اہم کردار ادا کریں گے, اور جو ان کا کیمپین ریٹرک ہے اسے اپنی پالیسیوں میں برقرار رکھنا شاید ان کے لیے اتنا مشکل ہوگا. شراز, یہ بھی سننے میں آ رہا ہے جو الیکشن پارٹی ہے دونوں کیمپینز کی, چاہے ہلری کلنٹن کی ہو یا ڈونلڈ ٹرمپ کی ہو, وہ دونوں نیو یارک میں ہو رہی ہیں. آپ بھی نیو یارک میں ہیں اور ایک پورا ٹریفک پلان بنا ہے. جی بالکل, دونوں نے اپنا ووٹ کاسٹ کر لیا ہے. شراز سے شاید ہمارا رابطہ جی بالکل. امبر, آواز آ رہی ہے آپ کو؟ بالکل, وہ تھوڑا لیگ تھا. جی بالکل. ٹرمپ نے اور ہیلری دونوں نے اپنا ووٹ کاسٹ کر لیا ہے. بوتھ آر ویری آپٹیمسٹک ٹوڈے وائل کاسٹنگ دیئر ووٹ. اس کے علاوہ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے مختلف پولنگ اسٹیشنز اور ادھر ادھر بھی جانا شروع کر دیا ہے. فارن میڈیا ان کے ساتھ ہے, لوکل میڈیا ان کے ساتھ ہے, and they are also engaging or encouraging their voters as well to cast their vote in their support and favor. ویسے یہ بھی کہا جا رہا ہے, تجزیہ کار کہہ رہے ہیں کہ کیمپین ختم ہوا,
امیدواروں نے بہت بولا، اب ووٹرز کی باری ہے بولنے کی اپنے ووٹ کے ذریعے، لیکن اس مہم کے بعد امریکی معاشرے میں جو ایک تقسیم نظر آ رہا ہے وہ بہت زیادہ واضح ہو گیا، اور جو بھی صدر بنے اس کے بعد یہ جو ایک منقسم معاشرہ جو ہے وہ تب تک زیادہ نظر آتا رہے گا۔ دیکھیے امریکی معاشرہ جیسے آپ جانتی ہیں سب اس پاور دیتے ہیں امیدوار، خاص طور پر ڈیموکریٹک پارٹی کی بہت زیادہ زور دیتی ہے کہ یہ امیگرینٹس کا معاشرہ ہے، اس معاشرے میں تمام قومیتیں موجود ہیں۔ نیگیٹو آپ نے کیمپیننگ کی بات کی تو نیگیٹو کیمپیننگ اس دفعہ بہت زیادہ ہوئی ہے۔ جو ٹرمپ کیمپین ہے ان کا سارا زور اس بات پر رہا ہے، جو ہلری کلنٹن کا ای میلز کا معاملہ تھا کہ وہ اس حوالے سے اہل نہیں رہی امریکی صدر بننے کی، لیکن اگر دوسری طرف دیکھا جائے تو ڈونلڈ ٹرمپ پر مالی لحاظ سے، اخلاقی لحاظ سے کئی ایسے الزامات ہیں۔ تو اگر امریکی ووٹر کی بات کی جائے تو وہ ذاتی کنڈکٹ جو ہے امیدوار کا اس کو بہت زیادہ اہمیت دیتے ہیں۔ جب وہ پولنگ بوتھ میں جاتے ہیں وہ اس کو اباؤ بورڈ دیکھنا چاہتے ہیں۔ ہلری کلنٹن کو ای میلز کے اسکینڈل سے ایک طرح سے بری کر دیا گیا ہے، اور اگرچہ کچھ حلقے ایسے ضرور ہیں جو اس پر تحفظات کا اظہار کر رہے ہیں، لیکن عام امریکی ووٹر میں اپنے اداروں پر ایک اعتماد کا رویہ پایا جاتا ہے، وہ اس کو اس طرح سے چیلنج نہیں کریں گے۔ 2012 کے الیکشن میں بھی جب خاص طور پر سوئنگ اسٹیٹس میں یا وہ ووٹر جو آخری وقت تک انڈیسائیڈڈ تھے، جب ہم اس الیکشن کو کور کر رہے تھے، ان سے بات کرتے تھے، تو بہت سے ایسے لوگ جو باوجود اس کے کہ اس وقت تک امریکی اکانومی اس کی بہتر سطح تک نہیں پہنچی تھی جیسے اب ہے، صدر اوباما جنگوں کے حوالے سے اپنے جو وعدے ہیں وہ پورے نہیں کر پائے تھے، انہوں نے مٹ رومنی کو صرف اس لیے ووٹ نہیں دیا تھا کیونکہ وہ ایک شدت پسند نظریات کے حامل امیدوار کو ووٹ نہیں دینا چاہتے تھے اپنی ناپسندیدگی کے باوجود۔ اس لیے اگر وہ پیٹرن ان الیکشن میں بھی برقرار رہتا ہے تو میرا خیال ہے کہ ہلری کلنٹن کو واضح سبقت حاصل ہو جائے گی، اور الیکشن کے بعد جب ایک حکومت بن جائے گی، ہم نے پہلے بھی دیکھا ہلری کلنٹن نے جو ہے وہ کام کیا مل کے صدر اوباما کے ساتھ۔ اصل جو منقسم معاشرے کی اگر آپ بات کریں یا منقسم لیجسلیشن کی بات کریں، صدر کے علاوہ جو دوسری اہم بات ہوگی وہ یہ ہوگی کہ سینٹ میں کس پارٹی کی میجورٹی ہوتی ہے۔ اس وقت جو یہ لگ رہا ہے کہ ریپبلکن پارٹی سینٹ میں شاید ایک برتری لینے میں کامیاب ہو جائے۔ ہلری کلنٹن اگر صدر بنتی ہیں اور انہیں ایک مخالف سینٹ ملتی ہے تو یقیناً ایک بیڈ لاک کی کیفیت جو ہے وہ پیدا ہو سکتی ہے۔ ٹھیک ہے شراز، جو غیر رسمی نتائج ہیں کب تک اندازہ ہے کہ کب تک معلوم ہو گیا کہ کون جیتا کون ہارا؟ بالکل نمبر، جیسی پولنگ ختم ہوگی 8 بجے کے بعد تو یہ الیکٹورل سسٹمز آ رہا ہے اور آہستہ آہستہ سارا ایک پراپر پروسیس کے ذریعے سارا کام چلے گا۔ جیسے ہی ریزلٹس ان کے مین الیکشن آفس تک پہنچنے شروع ہوں گے تو آہستہ آہستہ وہ اس کو سسٹم میں ڈالنا شروع ہو جائیں گے، اور پاسبلٹی یہ ہے کہ الیکشن ختم ہونے کے 4-5 گھنٹے کے بعد آہستہ آہستہ ریزلٹ جو ہے وہ آنا شروع ہو جائیں گے، اور رات دیر گئے تک جو ہے وہ سچویشن کافی حد تک کلیئر ہونا شروع ہو جائے گی۔ سب لوگ انتظار کیا، اور بلکہ ہم یہی سوچ رہے ہیں کہ شاید کل صبح تک معلوم ہو جائے کہ نئے یا نئی امریکی صدر کون ہیں۔ بہت بہت شکریہ بات کرنے کا اویس سلیم اور شراز حسنات۔ اب ہم چلیں گے بریک کے، اور بریک کے بعد ہم ایسی خاتون سے ملیں گے جنہیں نہ صرف ایک بین الاقوامی ایوارڈ ملا بلکہ وہ ایکٹیوسٹ بھی ہیں۔ کیا کام کرتی ہیں؟ بریک کے بعد۔ نیوز وائز میں ایک بار پھر خوش آمدید۔ پاکستانی وکیل خاتون کا اعزاز، ہالینڈ کا سرکاری ہیومن رائٹس ٹیولپ ایوارڈ ان کے نام۔ دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں۔ کون کہتا ہے کہ پاکستانی خواتین کسی سے کم ہیں؟ یہ وہ شاہین ہیں جو ڈالتی ہیں ستاروں پہ کمن۔ اس کا ثبوت دیا پاکستانی وکیل خاتون نگہت دات نے۔
जिन्हें इंसानी हकूक के लिए काम करने के इतराफ में हॉलैंड के सरकारी ह्यूमन राइट्स ट्यूलिप अवार्ड से नवाजा किया, जो कि न सिर्फ निगहत बल्कि पाकिस्तान के इंसानी हकूक के कारकुनों, खवातीन, नौजवान और साइबर एक्टिविस्ट के लिए एक बड़ा एजाज है। निगहत एक वकील हैं। इनकी जिद्दोजहद का अहम मकसद इंटरनेट इस्तेमाल करने वाली खवातीन का तहफ़्फ़ुज़ है और उन्होंने अब तक ऐसी मुतादिद खवातीन को मदद फराहम की जिनको इंटरनेट के जरिए हिरासा किया जा रहा था और उनको इसकी वजह से खतरात दरपेश थे, और वो इस वक्त पाकिस्तान की पहली इंटरनेट हेल्पलाइन पर काम कर रही है जो लोगों को इंटरनेट पर हरासा करने के खिलाफ फौरी मदद फराहम करेगी। निगहत को मिलने वाला एजाज न सिर्फ ये कि बैनुल अक़वामी सतह पर पाकिस्तान का इमेज को बेहतर बनाएगा, बल्कि मुल्क के अंदर भी आज़ादी, इजहार राय और इंटरनेट प्राइवेसी बेहतर बनाने के लिए काम करने वाले कारकुनों की। इस वक्त स्टूडियो में हमारे साथ, लाहौर स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद निगहत खुद हैं, जो अपने अवार्ड के बारे में, अपने काम के बारे में हमें कुछ और बताएंगी। सबसे पहले तो बहुत बहुत मुबारकबाद निगहत आपको। ज़ाहिर है सब तमाम पाकिस्तानी इस वक्त फ़ख्र महसूस करें बहुत ज़्यादा। ये अवार्ड, इसके बारे में थोड़ा सा मज़ीद बता सकती हैं, ये है क्या और ये किन किन लोगों को मिलता है? कुछ हमने रिपोर्ट में मुख्तसर सा तो हमने बताया था। अंबर, ये बेसिकली ये जो अवार्ड है ये ह्यूमन राइट्स ट्यूलिप अवार्ड हॉलैंड की गवर्नमेंट हर साल ह्यूमन राइट्स पे काम करने वाले लोगों को देती है, और इसमें होता ये है कि पूरी दुनिया से नॉमिनेशंस जाती हैं, उसके बाद उनकी एक कमेटी 10 लोगों को सेलेक्ट करती है, फिर एक ऑनलाइन वोटिंग का सिलसिला पूरी दुनिया में होता है, और जो सबसे ज़्यादा जिसको वोट मिलते हैं उनमें 3 लोगों को सेलेक्ट किया जाता है, और उसके बाद जो फॉरेन मिनिस्टर हैं हॉलैंड के, वो एक कैंडिडेट को चूज़ करते हैं, उसको अवार्ड दिया जाता है। जो 3 सक्सेसफुल लोग थे उनमें उन्होंने मुझे चुना, जो कि बहुत बड़े एजाज़ की बात है। बाकी 2 जो उम्मीदवार थे उनके बारे में थोड़ा सा बता सकती हैं, वो क्या काम करते हैं? एक जो उम्मीदवार थे वो वियतनाम से थे और वो इंसानी हकूक़ पे काफ़ी अरसे से काम कर रहे थे, बल्कि बहुत ज़्यादा अरसे से कर रहे थे, और पॉलिटिकल एक्टिविस्ट थे। और एक जो तंजीम थी वो मिस्र की तंजीम थी जो कि ह्यूमन राइट्स के इश्यूज़ पे काम कर रही थी। लेकिन ये आपका पहला अवार्ड तो नहीं है निगहत? ये पिछले साल 2015 में टाइम मैगज़ीन ने मुझे नेक्स्ट जनरेशन लीडर पूरी दुनिया में 6 उन्होंने चुने थे, और उन्होंने मुझे सेलेक्ट किया था जो काम मैं कर रही हूँ उसके हवाले से। और अभी इसी साल मुझे अटलांटिक काउंसिल का एक अवार्ड मिला है, फ्रीडम अवार्ड, और वो भी जो मेरा काम डिजिटल राइट्स पे है पाकिस्तान में, उसके ऊपर मिला था। बल्कि निगहत, आपसे मुलाकात मेरी पहली दफ़ा 2011 में हुई थी जब मैं रिपोर्टर थी, और उस वक्त आप जो मार्जिनलाइज वनरेबल कम्युनिटीज़ हैं उनको प्राइवेसी, इंटरनेट राइट्स वगैरह की तरबियत दे रही थी। तो वो जो सफ़र है 2011 का, जब से ज़ाहिर है मैं आपको जानती हूँ, और अब क्या मुश्किलात रही हैं आपको अपने काम में? अंबर, एक मेरे ख्याल में एक खातून होने की हैसियत से मुश्किलात तो काफ़ी रही हैं, और ख़ास तौर पे जब आप इंसानी हकूक़ का काम करते हैं तो आप बहुत ज़्यादा जो है वो माशरती जो नॉर्म्स हैं, कल्चरल नॉर्म्स और स्टीरियोटाइप्स को चैलेंज कर रहे होते हैं। तो बहुत से चैलेंजेस आते रहते हैं, ना सिर्फ ये कि नॉन स्टेट एक्टर्स से बल्कि समटाइम स्टेट से भी आते हैं, जिसमें आपको एंटी स्टेट भी लेबल कर दिया जाता है। हमारा जो काम साइबर क्राइम बिल के ख़िलाफ़ था उस पर भी तो चैलेंजेस तो अंबर बहुत हैं, लेकिन मेरे ख़्याल में इस तरह के जो एजाज़ात हैं वो टाइम टू टाइम ये हमें बावर कराते हैं कि जो हम काम कर रहे हैं वो सही काम है, और जो डिजिटल राइट्स का ख़ास तौर पे काम है इसकी रिकग्निशन बहुत ज़रूरी है। और वो रिकग्नाइज़ अब जब हुआ है इस अवार्ड से तो इसकी अहमियत जो है वो हुकूमतों को भी अब पता लगेगी कि डिजिटल राइट्स पे काम करना कितना इंपॉर्टेंट है, और हुकूमतें किस तरीके से अपनी जो पॉलिसीज़ हैं वो ह्यूमन राइट्स फ्रेंडली बना सकती हैं। जब आपने शुरू किया था तब इतनी आगाही भी नहीं थी, तो आपको क्यों लगता है कि डिजिटल राइट्स और ख़वातीन जो ऑनलाइन जो इंटरनेट इस्तेमाल करती हैं उनकी प्राइवेसी, ये सब क्यों अहम है? अंबर, देखें जो इंटरनेट और टेक्नोलॉजी है ये अब बहुत अहम ज़रूरत बनती जा रही है। हर इंसान के पास, मतलब अगर आप देखें तो तकरीबन हर फ़र्द के पास मोबाइल फ़ोन आपको नज़र आता है। तकरीबन तमाम लोग जिनके पास मोबाइल फ़ोन है वो इंटरनेट के साथ कनेक्टेड हैं। तो ये बहुत ज़रूरी है कि ये जो स्पेसेस जिनको हम इस्तेमाल कर रहे हैं, यहाँ पे बेसिकली हम अपने आइडियाज़, अपने इजहार राय को इस्तेमाल कर रहे हैं, और ये वही फंडामेंटल राइट्स हैं जो हम अपनी ऑफलाइन स्पेसेस में इस्तेमाल करते हैं।
کرتے ہیں. تو یہ بہت ضروری ہے کہ یہ اسپیسز جو ہیں یہ محفوظ ہوں ہمارے لیے, سیکیور ہوں, اور ہم بغیر کسی ہراسمنٹ کو فیس کرتے ہوئے, بغیر کسی پریشر کو, اسٹاکنگ کو, تھریٹس کو فیس کرتے ہوئے ان کو استعمال کر سکیں اور اپنے جو فنڈامنٹل رائٹس آف فریڈم آف ایکسپریشن ہے یا جو رائٹ ٹو پریویسی ہے ان کو پورے طریقے سے انجوائے کر سکیں. تو جس طریقے سے ان فنڈامنٹل بنیادی حقوق کا جو اطلاق ہماری آف لائن لائف پہ ہوتا ہے اسی طریقے سے ہماری انٹرنیٹ کی دنیا پہ بھی ہوتا ہے. تو یہ بہت ضروری ہے کہ ہماری لڑکیاں, ہماری بچیاں جو انٹرنیٹ کا استعمال کرتی ہیں وہ کسی بھی ہراسمنٹ کے بغیر اس کو استعمال کریں. بلکہ جب ہماری پچھلی بار بات چیت ہوئی تھی اسی پروگرام میں, آپ نے بتایا تھا کہ آپ ایک ہیلپ لائن قائم کرنا چاہ رہی ہیں خواتین کے لیے جو اس قسم جو جن کو ہراساں کیا جاتا ہے آن لائن. تو یہ ایوارڈ ظاہر ہے اس کوشش میں مدد تو کرے گا. بالکل. اس ایوارڈ کے لیے جو ایک سب سے بڑا آبجیکٹیو میرا تھا, اور میں کافی عرصے سے اس پہ کام بھی کر رہی تھی, کہ ایک آن لائن ہراسمنٹ ہیلپ لائن بننی چاہیے. کیونکہ جب ابھی ہم لوگ یونیورسٹیز اور کالجز میں جاتے ہیں تو بہت مطلب صرف وہی بچیاں ہم تک رسائی حاصل کر پاتی ہیں جن کو پتہ ہے کہ کوئی ایک تنظیم ڈیجیٹل رائٹس فاؤنڈیشن ہے اور جن کو کال کر کے ہم سپورٹ لے سکتے ہیں جب ہمیں ہراسمنٹ کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو یہ ہیلپ لائن جو ہے یہ پورے پاکستان میں تمام لوگوں کو جو خاص طور پہ انٹرنیٹ کا استعمال کرتے ہیں اور جب ہراسمنٹ ان کو یہ کم از کم پتہ ہو کہ یہ سپورٹنگ میکانزم ان کو اویلیبل ہے اور وہ یہاں پہ کال کر کے کوئی بھی مدد لے سکتے ہیں, چاہے وہ ڈیجیٹل سیکیورٹی کے حوالے سے ہو, چاہے وہ کوئی لیگل ریکورس پوچھنا ہو, اور صرف اگر بات کرنی ہو. تو یہ جو ایموشنل ٹراما ہے یہ بہت ضروری ہے اس کو ایڈریس کرنا, کہ بعض بچیاں اپنی جب سائبر ہراسمنٹ ہوتی ہے تو وہ بالکل کسی سے بات نہیں کر پاتی, ان کو کوئی سپورٹ نظر نہیں آتی. تو یہ ہیلپ لائن بیسیکلی نہ صرف ان بچیوں کو بلکہ جو بھی انٹرنیٹ یوزرز ہیں ان کو سپورٹنگ میکانزم جو ہے وہ فراہم کرے گی. اس کا کیا ہوگا, کس طرح سے آپ اس کو عمل میں لائیں گی؟ امبر, اس ہیلپ لائن کو ہم لوگ ابھی جو 16 دن کی ایک کمپین ہر سال ہوتی ہے وائلنس اگینسٹ وومن پہ, یہ انہی ڈیز میں یہ ہیلپ لائن جو ہے یہ لانچ ہوگی. اور اس ہیلپ لائن کا طریقہ یہ ہوگا کہ یہ ٹول فری ہیلپ لائن ہوگی, کوئی بھی اس پہ ہمیں فون کر سکتا ہے اور اس کو کوئی چارجنگ مطلب کچھ پیسے ان کو نہیں ادا کرنا پڑیں گے. تو وہ اپنے مسائل ہم سے جو ہیں وہ کر سکتے ہیں, اور پھر ہمارے ایک سپورٹنگ ایک آفیسر ہوں گے یا ہینڈلر ہوں گے جو کہ ان کی کمپلینٹس کو ہینڈل کریں گے اور انہیں بتائیں گے کہ کون سے طریقہ کار ہیں جن کے ذریعے سے وہ ہراسمنٹ سے نپٹ سکتے ہیں. اگر انہیں لیگل ہیلپ چاہیے ہوگی تو ہم انہیں لیگل ایڈوائس دیں گے, اگر انہیں ڈیجیٹل سیکیورٹی ہیلپ چاہیے ہوگی تو ہمیں ڈیجیٹل سیکیورٹی کے بارے میں بتائیں گے. اور اگر وہ صرف ہم سے بات کرنا چاہتے ہیں, سم ٹائمز لوگ صرف بات کرنا چاہتے ہیں, تو وہ ہم ان کی بات سنیں گے اور انہیں بتائیں گے کہ کس طریقے سے وہ پریونٹیو میجرز لے سکتے ہیں اور انٹرنیٹ اور ٹیکنالوجی کو اپنے لیے سیف اور سیکیور بنا سکتے ہیں. لیکن مجھے معلوم ہے آپ اور دیگر اور جو ایکٹیوسٹ ہیں سائبر کرائم بل کے خلاف مہم بھی چلا رہے ہیں, اور اس کے بارے میں کچھ لوگوں میں ابہام بھی ہے کہ یہ مددگار ہوگا یا نہیں ہوگا, کیونکہ آپ ہیلپ لائن قائم کرنا چاہ رہی ہیں. تو سائبر کرائم بل کے بارے میں کچھ یاد دلا سکتی ہیں کہ اس کے ساتھ کیا کیا مسائل ہیں؟ امبر, سائبر کرائم بل جو ہے وہ جو لوگ اس میں جن کی دلچسپی تھی ان کو یاد ہوگا کہ یہ قانون ایک بڑا پرابلمیٹک قانون تھا, اور اس میں اس کو جس طریقے سے پاس کیا گیا ابھی بھی اس میں بہت سے ابہام ہیں, بہت سی غیر واضح زبان اس میں استعمال کی گئی ہے. تو ابھی قانون تو پاس ہو گیا ہے اور اس کا اطلاق اب پورے پاکستان میں ہو رہا ہے, لیکن ابھی اس کے رولز ڈرافٹ نہیں ہوئے. جب اس کے رولز آئیں گے تو پھر ہمیں پتہ لگے گا کہ عدالتیں کیسے یہ لوگ بنائیں گے, ججز کی کیپیسٹی بلڈنگ کیسے کریں گے, کون سے ادارے اس کو ہینڈل کریں گے. ابھی جو نظر آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی کا جو سائبر کرائم ونگ ہے وہ ان تمام سائبر کرائمز کو دیکھے گا, اور یہ مزید اب اس کے ڈفرینٹ ریجنل آفیسز بنا رہے ہیں. پہلے صرف کراچی, پشاور, کوئٹہ اور اسلام آباد میں تھا, لیکن اب یہ مزید اس کے ڈفرینٹ چھوٹے شہروں میں بھی آفیسز بنا رہے ہیں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کی رسائی ان ریجنل آفیسز تک ہو. اس ہیلپ لائن کے حوالے سے ہم یہ بھی کریں گے کہ لوگوں کی جیسے نکت یہی میں جاننا چاہتی تھی کہ جیسے اگر کوئی لڑکی آپ کے پاس آئے اس ہیلپ لائن کے ذریعے اور وہ اپنی فیملی کو نہ بتانا چاہ رہی ہو کہ یہ میرے ساتھ ہو رہا ہے, لیکن ساتھ ساتھ اپنا مسئلہ حل بھی کروانا چاہ رہی ہو,
तो किस तरह से होगा ये? अंबर, ये हेल्पलाइन का सबसे बड़ा एक मकसद ये है कि कॉन्फिडेंशियल हेल्पलाइन होगी। हम अपने जो भी हम तक रसाई हासिल करेंगे उनका डेटा ना तो कहीं शेयर किया जाएगा जब तक वो नहीं चाहेंगे, और अगर वो जिस तरीके से भी वो इसका हल चाहेंगे हम उनको तमाम ऑप्शंस बताएंगे। एक ऑप्शन ये भी है कि हम फेडरल इन्वेस्टिगेशन के ज़रिए वो किस तरीके से कंप्लेन को फ़ाइल कर सकते हैं, और वो आगे जो तरीक़ाकार होगा जो FIA या साइबर क्राइम विंग इख्तियार करेगा वो आगे मज़ीद तरीक़ाकार क्या होगा, ताकि उनको मुकम्मल एक आगाही हो कि अगर वो एक लॉ के ज़रिए से आगे बढ़ना चाह रहे हैं कंप्लेन को लेकर के, तो वो किस तरीके से आगे ये कंप्लेन चलेगी और उसमें अथॉरिटी का क्या किरदार होगा। तो ये कम्प्लीटली एक कॉन्फिडेंशियल हेल्पलाइन होगी। अगर लड़कियां हमारे पास हमें कॉल करेंगी तो उनका नाम, इवन हमें भी उनका नाम वगैरह नहीं पता होगा जब तक वो नहीं बताना चाहेंगी। तो ये मतलब इसको इस तरीके से करेंगे। लेकिन और एक और चीज़ जो मैं कहना चाहूँगी वो ये है कि अथॉरिटी का किरदार बहुत अहम है। हम लोग बिल्कुल आइसोलेशन में रह के काम नहीं कर सकते, क्योंकि फेडरल इन्वेस्टिगेशन अथॉरिटी और जो साइबर क्राइम विंग है ये वो इदारा है जो कि बेसिकली ये साइबर हरासमेंट और साइबर क्राइम जो लड़कियों के ख़िलाफ़ हैं उनके ख़िलाफ़ अमल दरामद करेगा, उनकी कंप्लेंट्स को दर्ज करेगा। तो ये बहुत ज़रूरी है कि उनके साथ बात की जाए और देखा जाए कि किस तरीके से हम उनके साथ कॉन्फिडेंशली जो है इन बच्चियों के मसाइल जो हैं वो हल कर सकते हैं, ताकि हल कर सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया और दोबारा से मुबारक हो। तकरीब तो मुझे मालूम है दिसंबर में होगी निगहदाद। लेकिन अब हम जाएंगे ब्रेक पर, और ब्रेक के बाद एक ट्वीट जिसने एक शादी करवा दी। वेलकम बैक टू द शो। भारतीय वज़ीर ख़ारजा सुषमा स्वराज की एक और ट्वीट ने सोशल मीडिया पर धूम मचाई, और इस बार उनकी ट्वीट ने बांध दिया दुश्मन ममालिक को शादी के बंधन में। लेकिन कैसे, जानिए इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान भारत कशीदगी और इसका निशाना बने भारतीय दूल्हा और पाकिस्तानी दुल्हन, लेकिन इन दोनों का मिलन करवाया भारतीय वजीर खारजा सुषमा स्वराज ने। भारत के शहर जोधापुर के शहरी नरेश तिवानी की दुल्हन को जब भारतीय हाई कमीशन से शादी के लिए वीजा ना मिला तो वो अपनी फरियाद लेकर सुषमा स्वराज के ट्विटर अकाउंट पर पहुंचे और वजीर खारजा से कराची में रहने वाली अपनी दुल्हन प्रिया को वीजा जारी करने की दरख्वास्त दी। सुषमा स्वराज ने किसी भी ट्विटर साइल को खाली हाथ ना लौटाने की रवायत कायम रखी और नरेश तिवानी की दुल्हन और उसके घर वालों को फौरन वीजा दिलवाने की यकीन दहानी करवाई, जिसके बाद पाकिस्तानी दुल्हन के खानदान को वीजा इजरा हो गया और यूं भारतीय दुल्हा नरेश और उनकी पाकिस्तानी दुल्हन प्रिया की मुकर्रर वक्त पर शादी अंजाम देने पर फिर सुषमा स्वराज की ट्वीट ने अहम किरदार अदा किया। और ये थी सुषमा स्वराज की ट्विटर डिप्लोमेसी। लेकिन अब प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ है। अगर आप हमसे रब्ता करना चाहें तो हमारा फेसबुक पेज हाजिर है, ट्विटर हैंडल भी हाजिर है। मेरा ट्विटर हैंडल है @AmberRShamsi। लेकिन अब हमने जाने का वक्त तो आ गया है। कल तक खुदाफिज।